मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, जब कोई बंदा किसी काम के लिए बार बार कोशिशें करता है लेकिन फिर भी उसे नाकामी का मुंह देखना पड़ता है और तब बार बार कोई ना कोई रुकावटें आ जाती हैं और बंदा इतना मायूस हो जाता है कि फिर उसे किसी भी चीज़ पर भरोसा नहीं रहता। तो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे बहुत से काम पेश आते हैं जो हमें नामुमकिन और मुश्किल लगते हैं, लेकिन ये सिर्फ हमें ही ऐसा लगता है। अल्लाह तबारक व तआला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तो आज मैं आपके लिए जो अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये अमल करने के बाद जब बंदा दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला का अर्श और फरिश्ते भी अल्लाह से दुआ करने लग जाते हैं उस बंदे के लिए जिसने ये अमल किया होता है। तो अल्लाह पाक उसकी तमाम हाजत पूरी कर देता है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ कि आप खुद ये अमल आज से शुरू कर लेंगे। अमल बहुत ही आसान है, कोई अनपढ़ मोमिन भाई बहन भी इसको आसानी से कर लेंगे। वैसे भी हम हर अमल इस तरह से पेश करते हैं कि कोई अनपढ़ इंसान भी आसानी से समझे और अमल कर सके। तो आज का ये अमल एक नमाज सलातुल हाजत की 4 रकात नवाफिल नमाज का है, नमाज का अमल है। ये एक बहुत ही जलाली नमाज है। इस नमाज को अदा करने के बाद जब बंदा दुआ के लिए हाथ उठाता है तो अल्लाह तबारक व तआला का अर्श भी हिलने लगता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला उससे फरमाता है कि तू क्यों थरथरा रहा है, तो जवाब में कहता है कि अल्लाह तेरा फला बंदा ये नमाज के जरिए तुझसे अपनी हाजत पेश कर रहा है, तो इसे अता कर दे। सुभान अल्लाह। तो मैं आपको इस नमाज का हवाला भी पेश करूंगा कि ये नमाज किस किताब से साबित है। तो हमारे चैनल को देखने वाले तमाम भाई बहन से दिल से अर्ज करता हूँ कि आपकी इस नमाज का तरीका आप पहले अपने पास लिखकर रख लें और अपने घर वालों को भी इस नमाज के बारे में ज़रूर बताएं। ये नमाज एक ऐसी नमाज है कि अगर इस नमाज को किसी जंगल में भी अदा की जाए तो वो जंगल भी आपके ताबे हो जाएगा, यानी जंगल में रहने वाले जानवर भी आपका बाल बाका नहीं कर सकते। ऐसी रूहानी ताकत पोशीदा है इस नमाज में। अब इस नमाज के जरिए बड़े बड़े काम, बड़ी बड़ी मुश्किल, हाजत और मुरादें पूरी की जाती हैं। दुनिया में लाखों लोगों ने इस नमाज को अदा किया है और सैकड़ों बार आजमाई गई है। भले ही आपको आपकी हाजत नामुमकिन लगे, लेकिन ये नमाज अदा करने के बाद आप अपनी हाजत अल्लाह तबारक व तआला के हवाले सुपुर्द कर दें। वैसे इस नमाज को बुजुर्गान दीन ने तो सिर्फ एक रात या तो 3 रातें अदा करने के लिए कहा है, लेकिन हम गुनहगार बंदे हैं, हमारे पास उस बुजुर्गान दीन जैसा ईमान और तकवा नहीं है। इसलिए इस नमाज को लगातार 7 दिन तक अदा कर लेनी है। इंशाअल्लाह इन 7 दिनों में ही आपका काम बन जाएगा। बस अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर कामिल यकीन करते हुए खुलूस दिल के साथ इस नमाज को अदा करना है और फिर देखें कि आपको जो नामुमकिन लग रहा था वो अल्लाह तबारक व तआला ने इतना आसान बना दिया। आप खुद ब खुद हैरान रह जाएंगे। तो अगर आप भी इस नमाज को अदा करने वाले हैं और अपने अमल की कामयाबी के लिए दुआ करोगे तो इस नमाज का तरीका कुछ इस तरह है। तो ये 4 रकात नवाफिल सलातुल हाजत की नमाज 2-2 रकात से अदा करनी है, एक साथ 4 रकात से अदा नहीं करनी। आपकी जो भी मुश्किल नामुमकिन हाजत है उसको दिल में रखते हुए नमाज की नियत इस तरह करनी है कि नियत करता हूँ मैं या नियत करती हूँ मैं 2 रकात नवाफिल सलातुल हाजत नमाज की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। अब इस नमाज की पहली रकात में सूरह फातिहा पढ़ लेने के बाद सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ को 41 मरतबा पढ़नी है। अब सूरह इखलास को हर बार बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ ही पढ़नी है और फिर रुकू और सजदा करने के बाद दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 31 मरतबा यानी 31 मरतबा पढ़नी है और फिर
رکوع سجدہ اور عطیات کے بعد عام نماز کی طرح نماز ادا کر لینی ہے۔ اب آپ کو پھر سے 2 رکعت نوافل صلاۃ الحاجت نماز کی نیت کرنی ہے جیسے آپ نے پہلے کی تھی۔ اب یہ دوسری 2 رکعت نوافل نماز کی پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھنی ہے، اور پھر رکوع سجدہ کرنے کے بعد دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھ لینی ہے، اور پھر رکوع سجدہ اور عطیات کے بعد عام نماز کی طرح نماز مکمل کر لینی ہے۔ اب اس طرح آپ کو یہ 4 رکعت نوافل نماز 2 رکعت سے ادا کر لینی ہے۔ اب نماز ادا کرنے کے بعد وہیں بیٹھ کر کسی سے بات چیت کیے بنا 51 مرتبہ نماز والا درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اگر یہ درود پاک کسی کو زبانی یاد نہ ہو تو کسی پنسوروں میں دیکھ کر پڑھ لے، اور پھر فوراً سجدے میں سر رکھ کر یا اللہ یا اللہ یا اللہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب سجدے میں یا اللہ دل کی گہرائی کے ساتھ پڑھنا ہے، جیسے آپ اللہ سے اپنی حاجت کا سوال کر رہے ہیں، اور پھر چاہیں تو سجدے میں سر رکھ کر یا تو بیٹھ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھا کر آپ جو بھی دعا مانگنا چاہتے ہیں وہ دعا مانگیں، لیکن صرف ایک حاجت کے لیے ہی دعا مانگنی ہے۔ کم سے کم 5 سے 10 منٹ تک لازمی دعا مانگنی ہے، ہو سکے تو رو رو کر دعا مانگیں۔ اب آپ کی یہ دعا اتنی طاقتور ہوگی جو اللہ کے عرش کو ہلا کر رکھ دے گی۔ تو اگر آپ نے اس طرح یہ نماز کا عمل کر لیا تو پھر انشاءاللہ اسی وقت آپ کی یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی۔ یہ گارنٹی جلالی نماز کا عمل ہے، یہ کوئی ایسا ویسا عام وظیفہ نہیں ہے، بہت ہی پاورفل تاثیر کا عمل ہے۔ تو ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ اس نماز کا طریقہ اپنے پاس لکھ کر رکھیں، آپ کو پوری زندگی میں بہت کام آنے والا ہے، کیونکہ زندگی میں کب اور کیا حالت پیش آ جائے ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اور یہ نماز کو رات کی تنہائی میں عشاء کی نماز کے بعد یا تو پھر سب سے افضل وقت تہجد ہے، ہو سکے تو اس نماز کو تہجد میں ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اب اس نماز کا حوالہ یہ ہے، یہ نماز کتاب مخزن عملیات زندہ کرامت صفحہ نمبر 31 پر موجود ہے، اور یہ نماز بزرگان دین کا معمول رہا ہے۔ اس لیے آپ کو جب بھی کچھ چاہیے، آپ صرف حاجت اور مراد ہی نہیں، رزق، دولت، عزت، شہرت، نوکری، نیک اولاد، دکان، مکان، گھر، میاں بیوی کے مسائل، شادی یا شادی کے رشتے کے لیے کورٹ کچہری کا مسئلہ ہو، یا چاہے دنیا کی کوئی بھی جائز مسئلہ کیوں نہ ہو، آپ اس نماز کو ادا کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کی کوئی مجبوری ہے کہ رات میں یہ نماز ادا نہیں کر سکتے تو پھر اس کو دن میں کسی بھی نماز کے بعد اکیلے تنہائی میں ادا کر لینا، اور عمل کرتے وقت جب تک عمل مکمل نہیں ہوتا تب تک کسی سے بات چیت نہیں کرنی ہے، اور جیسے کہا گیا ہے ویسے ہی عمل کر لینا ہے۔ کم سے کم 3 دن یا تو پھر 7 دن یہ نماز ادا کر لینی ہے، اور اپنی حاجت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سپرد کر دینی ہے۔ وہ آپ کو ان 7 دنوں میں یا تو پھر کچھ ہی دنوں میں وہ ضرور عطا کر دے گا۔ تو آج کا یہ عمل ایک نماز صلاۃ الحاجت کی 4 رکعت نوافل نماز کا عمل ہے، یہ ایک بہت ہی جلالی نماز ہے۔ یہ عمل کرنے کے بعد جب بندہ دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اور فرشتے بھی اللہ سے دعا کرنے لگ جاتے ہیں، اس کے لیے، اس بندے کے لیے۔ لیکن اس نماز کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی بنائے رکھنی ہے، ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یہ یاد رکھیں۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو آگے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔